जुमलों के तबादले हुए। जज साहब अड़े हुए थे कि उन्होंने नकूलात फराहम करनी थी। जज साहब अड़े हुए थे कि उन्होंने नकूलात फराहम करनी थी, जबकि हमारा मौक़िफ़ ये था कि इमरान खान साहब की हद तक तो मिनिस्ट्री ऑफ लॉ ने नोटिफिकेशन किया है कि जी हमें इतराज़ नहीं है जेल में ट्रायल का, लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब जो इसी में कोई एक्यूज़ड हैं उनके भी हकूक़ हैं, उस हवाले से कोई हुक्मनामा नहीं था, तो लिहाजा ये ट्रायल जो है नहीं हो सकते। दूसरा हमारी वजह ये थी आर्गूमेंट्स की कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस जेल के अंदर इसी साइफर ट्रायल को हमने चैलेंज किया हुआ है, पीर अबुल असनाद जुल्करनैन के तकर्रुरनामे को भी चैलेंज किया है, और जिस पे आज से 3 अयाम कबल चीफ जस्टिस साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा था कि हम इस पर हुक्म 3-4 अयाम में करेंगे, तो लिहाजा हमने कहा 1 हफ्ता या 10 दिन की ताख़ीर से कोई आसमान नहीं गिर पड़ेगा। जबकि जज साहब मजीद थे, उन्होंने इमरान खान को हुक्म दिया कि जी आप इस पर दस्तखत करें, और जिस पे खान साहब ने उसे कहा कि मुझे अदालती निज़ाम पे ही कोई एतमाद नहीं है, मैं कतई दस्तखत नहीं करूँगा। जज साहब ने फिर ऑर्डर शीट में लिखा, मेरा नाम लिखते हुए कहा कि मैंने इमरान खान को कहा कि ये दस्तखत न करें, क्योंकि जज साहब का ये लिखवाया जाना जो है एक ज़्यादती है, क्योंकि क्लाइंट हमेशा वही करता है जो उसको अपना वकील कहता है। ये जो अच्छी कार्रवाई हुई है, जज साहब ने कई दफ़ा खान साहब को यूँ उंगली पकड़ के कहा कि जी इज्जत जो है आपकी अगर अल्लाह ने देनी है, कोई तलख बातें उन्होंने खान साहब से भी करने की कोशिश की जो उनका हक नहीं था। बल्कि अगर आज मैं बता दूं कि बिल्कुल किसी झगड़े का जो है वो झगड़ालू अंदाज था फाजिल जज साहब का, और हमारे साथ अपने आर्डर पे अमल दरामद कराने में उन्होंने बहुत सारे आर्गूमेंट्स किए, और कभी नाराज़ हो जाता था, कभी उठ जाता था, कभी बैठ जाता था। इस तरह का कंडक्ट नहीं होता है। आपने ऑर्डर कर दिया, हम इससे इनकारी है। हमने कहा हमने इस ऑर्डर को हाई कोर्ट में चैलेंज करना है। अब वो लगा हुआ था कि नहीं जी अगले हफ्ते मैंने फर्द जुर्म बनाना है और आप इस पर दस्तखत कर दें, तो लिहाजा हमने दस्तखत नहीं किए। और साथ में हमने जज साहब को ये रिक्वेस्ट की, हाई कोर्ट ने भी ऑर्डर किया हुआ है मेरी रिट पिटीशन पे कि जी खान साहब ने आज उन्हें कहा कि मुझे वर्क स्पेस न मिलने की वजह से एसिडिटी हो गई है, और उन्होंने ये खान साहब के अल्फाज दे कि जी दहशतगर्दों से भी बुरा सलूक हमारे साथ हो रहा है, छोटे से पिंजरे में सेल में बंद किया हुआ है, वर्क की फैसिलिटी नहीं है, और यहाँ पे लाके आप पिंजरा-नुमा डरबों में बंद करके ट्रायल कराते हैं। खान साहब की टोन भी आज बड़ी यानी कि सख्ती, और वो जज साहब को उन्होंने कहा था, जज साहब ने कहा जी कि मुझे आपका मुझ पे एतमाद है, तो उन्होंने कहा मुझे पूरे निज़ामी इंसाफ से मेरा एतमाद उठ चुका है। तो लिहाजा आज की कार्रवाई जो है इन ही बैकग्राउंड में जो है मुलतवी हो गई है। नेक्स्ट मंडे की तारीख हुई है, आई एम श्योर नेक्स्ट मंडे की है। हाँ, अलबत्ता जज साहब अभी खान साहब को लेके जेल के अंदर चले गए हैं, और उन्होंने कहा कि मैं अभी जाके ख़ुद जायज़ा लूँगा कि आपको कितनी वॉकिंग स्पेस हम मुनासिब दे सकते हैं। आर्डर में उन्होंने ये लिखवाया, जेल हुकाम को हिदायत दी कि जी उनको वॉकिंग स्पेस सफिशेंट वॉकिंग स्पेस दे दी जाए। तो लिहाजा अब इसके बाद जो है जज साहब देख के मार्क करेंगे कि ये एरिया हैं जहाँ पे वो वॉक कर सकते हैं। शेर अफजल साहब, एक फैसला जजमेंट रिजर्व थी कि समाज जो है जेल ट्रायल होना है कि नहीं होना, वो अभी आना बाकी है। उस दौरान ही फर्द जुर्म की आज करने की कार्रवाई शुरू होगी। आइंदा समाज पर मुलजमान के दरमियान फर्द जुर्म आयद किए जाने की कार्रवाई का इम्कान है, या फिर आप अदालत आलिया का इंतजार करेंगे? आज जो ऑर्डर हुआ है इसको हम चैलेंज कर रहे हैं, और चूँकि इसमें बड़ी लीगल इन्फॉर्मेटिव्स है, तो लिहाजा अगली पेशी से पहले मेरा ख्याल है कि ये कार्रवाई स्टे हो चुकी होगी, मेरा अंदाज़ा है। आज खान साहब का मोराल कैसा था? खान का मोराल तो देखिए, खान आज ज़रा थोड़ा मेरा ख्याल है कि गुस्से में था, और वजह ये थी कि इन्होंने जेल में छोटा सा सेल दिया हुआ है। हमने आमिर फारूक साहब ने ऑर्डर किया हुआ है कि इनको सुपीरियर क्लास दें, वो भी नहीं दिया है। वॉकिंग स्पेस भी नहीं दे रहे हैं, एक्सरसाइज मशीन नहीं दे रहे हैं, मतलब है रवैया ही उनका। और आज फिर डर बनुमा एक जेल खाना था जो अदालत के साथ मुतसिल था, छोटा सा कमरा। तो ये तो बिल्कुल बुनियादी इंसानी हकूक़ और इंसानी डिग्निटी की तवीहीन है जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन गारंटी करता है।
سر کیس سے ہٹ کے آپ کی خان صاحب سے گفتگو ہوئی فلسطین میں جی جو چل رہا ہے اس حوالے سے؟ خان صاحب سے کافی تفصیلی گفتگو ہوئی ہے سیاسی امور پہ، نواز شریف کی ایشوز پہ. وہ میں آج کسی ٹائم پریس کانفرنس کر کے وہ سارا موقف بتاؤں گا. فٹ جلد بازی میں اور اجلت میں اس کا آغاز کر دیا جائے، مگر وہ آج ممکن نہیں ہو پایا. اس کی مین وجہ یہ تھی کہ سب سے پہلے تو آج خان صاحب جیسے ہی کورٹ میں آئے تو انہوں نے اس بات پر بہت پروٹیسٹ کیا اور بہت اعتراض کیا کہ مجھے کن حالات میں اور کن سرکمسٹانسز میں اور کس ڈسکریمنیشن میں مجھے رکھا ہوا ہے. انہوں نے کہا میں کوئی اسپیشل ٹریٹمنٹ نہیں مانگ رہا، مگر آئی ایم انٹائٹلڈ ٹو بی ٹریٹڈ ان دا سیم وے ایز ادر آرڈنری پریزنرز. جیسے باقی عام قیدیوں کو اندر رکھا ہوا ہے، ایسا کون سا جرم ہے جو ثابت ہو گیا ہے کہ میرے ساتھ وہ سلوک ہو رہا ہے اور مجھے وہ کمرہ دیا ہوا ہے جس میں کہ قید گزارنا جو ہے وہ تقریباً ناممکن ہے. ان کے اس پروٹیسٹ پر جج صاحب نے خود ایکشن لیا اور اس پر ان کو یقین دہانی کرائی کہ آج کی پروسیڈنگز کے بعد میں خود جا کے تمام حالات کا جائزہ لوں گا کہ آپ کو کن سرکمسٹانسز اور کن حالات میں رکھا ہوا ہے اور آپ کے کمرے کا سائز کیا ہے اور آپ کو وہاں پر ٹہلنے کے لیے یا موومنٹ کے لیے کتنی کچھ سپیس ہے. سو ان کا مین ایشو یہ تھا کہ اس کمرے میں موومنٹ بھی امپاسبل ہے. تو یہ آج بات باقاعدہ جج صاحب کے نوٹس میں آ گئی. اب ہم مین مقدمے کی طرف آتے ہیں. سائفر میں جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ لاسٹ ٹائم ایڈجرنمنٹ ہوئی تھی اس گراؤنڈ پر کہ یہ ان کیمرہ پروسیڈنگز جو ہیں یہ نہیں ہو سکتی، یہ پبلک کی آنکھ سے دور یہ پروسیڈنگز نہیں ہو سکتی، یہ اوپن کورٹ میں پروسیڈنگز ہوں گی جیسے کہ ہوتی ہیں. اور واحد وجہ جیل ٹرائل کرنے کی یہ بتائی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے اور ان کو سیکیورٹی خدشات کی بنا پر ان کو ریگولر کورٹس نہیں لایا جا رہا. مگر یہ بات بالکل کانٹرڈکٹ کرتی ہے کیونکہ آپ کو معلوم ہے 12 مہینے تقریباً 100 سے اوپر مقدمات میں خان صاحب روز عدالتوں میں آتے تھے، اپنے رسک پر آتے تھے، اپنی سیکیورٹی پر آتے تھے، اسٹیٹ کی ذمہ داری ہوتی تھی. تو جنہوں نے جو جیل میں ڈالتے ہیں یہ ان کی رسپانسبلٹی بھی ہوتی ہے کہ وہ ملزمان کو ریگولر اور روٹین میں جیسے پیش کیا جاتا ہے یہ ان کے اوپر یہ ان کی رسپانسبلٹی ہے کہ یہ وہ پیش کریں جس رسپانسبلٹی سے اس وقت جیل حکام یا حکومت وقت اس وقت از شائنگ اوے فرام دیٹ رسپانسبلٹی. کورٹ میں پروڈکشن، ان کی سیفٹی، ان کی ویل بینگ اور ان کی سیکیورٹی یہ حکومت کی اور نظام کی اور کرمنل جسٹس سسٹم کی رسپانسبلٹی ہے. اور اس رسپانسبلٹی سے بھاگا نہیں جا سکتا کہ اگر ایک ان کیمرہ ٹرائل، دیکھیں افسوس کی بات یہ ہے کہ ایک ان کیمرہ درخواست کا حق میں ان کے فیصلہ ہو گیا مگر کوئی بات نہیں، ڈبل لیئر لگی ہوئی ہے. جیل ٹرائل تو ہے، اگر ان کیمرہ کی اپلیکیشن پروسیکیوشن کے خلاف بھی ڈیسائیڈ ہو گئی ہے تو فرق نہیں پڑتا. ساتھ ہی ساتھ میں جیل کے اندر پروسیڈنگز تو چل رہی ہیں. سو جیل کے اندر بند کمرے میں صرف انفیئرنیس ہو سکتی ہے اور کچھ نہیں ہو سکتا. یہ فیئر پروسیڈنگز نہیں ہیں، یہ فیئر ٹرائل نہیں ہے. اس پر آف کورس نہ ہمیں کانفیڈنس ہے نہ اس ٹرائل پر عوام کو کانفیڈنس ہوگا. بڑے سنگین الزامات ہیں، مناسب یہی ہے کہ یہ اوپن ٹرائل اور اوپن پروسیڈنگز ہوں. اور جلدی کس بات کی ہے جب دونوں فیصلے صرف محفوظ ہیں اناؤنسمنٹ کے لیے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ صرف اناؤنس کرنا ہے کہ یہ نوٹیفیکیشن ٹھیک ہے یا غلط، یہ کیس اندر چلے گا جیل کے اندر یا باہر. یہ میرا خیال ہے کل نہیں تو پرسوں یہ فیصلہ آ جائے گا. سو آج کاپیز لینے کا جو پروسیس ہے اور ان پہ دستخط کرنے کا پروسیس، عمران خان صاحب نے اور شاہ محمود قریشی صاحب نے انکار کیا کہ آج ہم کاپیاں وصول نہیں کریں گے. لہٰذا سماعت آج دوبارہ ملتوی ہو گئی ہے بغیر کسی پروگریس کے. اور ہم امید کرتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے آج 2 بجے عمران خان صاحب کی ضمانت پہ بحث ہوگی. اس پر ایک ہم امید کرتے ہیں کہ ایک درست فیصلہ جو ہے وہ آج 2 بجے منظر عام پر آئے تمام آرگیومنٹس کو سننے کے بعد. عمران خان صاحب حشاش بشاش، بلکہ آج ان کا بلڈ پریشر ذرا مجھے ہائی لگا اور وہ ہائی اس وجہ سے لگا کہ آج وہ جس طرح ان کو اندر ٹریٹ کیا جا رہا ہے اس پر وہ آف کورس پرٹربڈ تھے. جو کہ پریزائڈنگ آفیسر کے آگے ہی یہ پروٹیسٹ رکھا جاتا ہے. اوور آل انچارج وہ جج ہوتا ہے جو کنفائنمنٹ کو اور ٹرائل کو اور ڈیٹینشن کو ریگولیٹ کر رہا ہوتا ہے. سو یہ تمام باتیں آج جج صاحب کے آگے رکھ دی گئی ہیں. امید کرتے ہیں کہ جج صاحب اس میں آج کوئی بہتر فیصلہ کر دیں گے. جج صاحب عمران خان صاحب کو آج آپ نے بتایا کہ جو فلسطین ہے آپ کو بڑا مس کر رہا ہے.
देखिए आज हमें टू बी ऑनेस्ट कोई मौका ही नहीं मिलता कि हम 2 मिनट भी बात कर सकें। सो एक ट्रायल शुरू होता है और ले जाया जाता है। ठीक। बात करने का वकला को, लीगल टीम को इंस्ट्रक्शंस लेने का। चालान की जब नकूल तकसीम होती है, फिर उसके बाद फर्द जुर्म आयद करने की कार्रवाई, फिर गवाहान को तलब, ये स्पीडी ट्रायल हो रहा है। आप इस मामले को अदालत आलिया में चैलेंज करने जा रहे हैं, इस कार्रवाई को चैलेंज करेंगे या अगली प्रोसीडिंग फिर देखिए यहाँ पे आज के होगा? ऑर्डर को यकीनन चैलेंज करेंगे हम।